بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں ہوں آپ کا بھائی سجاد سپرا مدینہ منورہ سے۔ رب الکائنات آپ کو مدینہ منورہ لے آئے۔ ابھی حرم نبوی کے مین گیٹ کے اوپر پہنچ گئے ہیں۔ انشاءاللہ حرم میں جا کے آپ کو مولا کائنات کے دیدار بھی کرائیں گے، اور لیکن اس ویڈیو میں جو اہم بات ہے، روضہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ حاضری بھی دیں گے، اذان بھی سنیں گے، اور اس کے بعد جو لوگ سعودی عرب آنا چاہتے ہیں، شوقین حضرات ہیں، ان کے بارے ویزے کے متعلق بتاؤں گا کہ کون سا ویزا خریدنا چاہیے، آزاد کون سے ویزا لینا چاہیے، اور جو سستا بھی ہو اور یہاں فائدہ بھی ہو، کیونکہ یہاں لوگ مہنگے ویزے لے کے آتے ہیں، لاکھوں روپے ایجنٹوں کو دے کے آتے ہیں، لیکن یہاں آ کے پھنس جاتے ہیں اور کام بھی نہیں بنوا سکتے۔ ان کے بارے میں تفصیلاً بتاؤں گا انشاءاللہ۔ یہ بھی بھلائی کا کام ہے۔ میں نے ادھر حرم میں میں نے بہت دیکھے، لوگ رو رہے ہیں، پھنسے ہوئے ہیں، جن کے اقامے نہیں ہیں۔ میں نے سوچا کہ کار ثواب ہے، تو انشاءاللہ وہ بھی انشاءاللہ میں ٹوٹل تفصیل کے ساتھ بتاؤں گا کون سے ویزا لینا چاہیے۔ ابھی ماشاءاللہ حرم نبوی کے مناظر دیکھ رہے ہیں، وہ چاچا کرام، میری ماں، بہنیں، بچے، بوڑھے، جوان، سب مولا کائنات کے در پہ حاضری دے رہے ہیں۔ رب الکائنات آپ کو بھی لے آئے، اور یہ دیکھ رہے ہیں قافلے آئے ہوئے ہیں۔ ماشاءاللہ بہت ہی بیوٹیفل مناظر ہیں روضہ رسول اللہ کے۔ ابھی اندر آ گئے ہیں، اور اندر آ کے انشاءاللہ آپ اذان کا ٹائم ہونے والا ہے، اذان سنتے ہیں، اور بعد میں انشاءاللہ مولا کائنات کے در پہ حاضری دیں گے، اور ویزے کے متعلق انشاءاللہ ٹوٹل بتائیں گے یہ کون سا لینا چاہیے، کیونکہ یہاں آ کے لوگ نہ پھنسیں۔ اور ابھی اذان کا ٹائم ہو گیا ہے، اذان سنیے گا۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ماشاءاللہ آپ لوگوں نے بھی اذان سنی ہوگی۔ مولا کائنات آپ کو مدینہ منورہ لے آئے، اور ابھی اذان کے بعد باہر جاتے ہیں، اور مولا کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در پہ اور سب بہن بھائی درود و سلام پڑھتے ہیں۔
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमुन नबिय्यीन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या जद्दल हसनैन, अस्सलातु वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप लोगों ने भी मौला कायनात के दर पे दरूद सलाम मर्ज कर ली होंगे। मौला कायनात आपको यहाँ ले आए और इसके बाद जो है मेरे और सब बहन भाई मिलके दुआएं मांगते हैं मौला कायनात के दर से। या रब्बुल कायनात, या रहमान, या रहीम अल्लाह, या करीम अल्लाह। मेरे जितने व्यूवर्स हैं सब कराइबर हैं, वीडियो वॉच करने वाले हैं। रब्बुल कायनात उन तमाम के दीनी व दुनियावी तमाम हाजात मंजूर मकबूल फरमा। या रब्बुल कायनात फ़लस्तीन के मुसलमानों को आज़ाद फरमा, बैतुल मुक़द्दस को आज़ाद फरमा। या रब्बुल कायनात हमारे सगीर कबीरा गुनाह मुआफ़ फरमा, मुजाहिदीन इस्लाम की इमदाद फरमा। या रब्बुल कायनात हिज़्बुल्लाह मुजाहिदीन की हिफाजत फरमा, हमास के मुजाहिदीन की हिफाजत फरमा। या रब्बुल कायनात हमारे दीनी व दुनियावी तमाम हाजात मंजूर मकबूल फरमा। उम्मीद है कि आप लोगों ने भी मौला कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा के दर पे हाज़िरी दी होगी। और अभी जो है वीज़ा के मुतल्लिक़ बताता हूँ कि कौन सा वीज़ा लेना चाहिए, क्योंकि ये जो है इसलिए मैं बोल रहा था, बता रहा हूँ कि ये लोग जो है वीज़ा लेते हैं, वीज़ा आज़ाद वीज़ा लेके यहाँ आ जाते हैं और यहाँ जो है उनको पता नहीं होता कि वीज़ा कौन सा लेना चाहिए था, क्योंकि यहाँ अकामा बहुत महंगा बनता है। इसीलिए मैं आज बता रहा हूँ, अगर आज़ाद लेना है तो वो आमिल मंज़िली का ले लें। लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से आज़ाद वीज़ा नहीं होता, बिल्कुल कोई ही आज़ाद वीज़ा नहीं होता। लेकिन वो आज़ाद इसलिए होता है कि सऊदी जो है उनके साथ मैदा होता है। जब वीज़ा लेते हैं तो भाई हम आपको मंथली दे देंगे, लेकिन हम काम जो है आज़ाद करेंगे। वो उसके साथ मुआहदा हो जाता है और उससे वीज़ा ख़रीद लेते हैं और इसके बाद जो है जो इंडिया या पाकिस्तान में या दूसरे मुल्क में एजेंट हैं उनको दे देते हैं। जब यहाँ आप लेने लगो वीज़ा, उनको बोलो कि हमने आज़ाद भी लेना है और आमिल मंज़िली का लेना है, या छोटे ड्राइवर का लेना है, या हारिस का लेना है, या खेती बाड़ी का लेना है। इनकी फ़ीस जो है ये तकरीबन 600 फ़ीस होती है। इसके बाद दूसरे नहीं लेने मुसस्से के, वो बहुत महंगे होते हैं। और इसके बाद जो है आपके भाई की रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को ऑल पे क्लिक कर दें, क्योंकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जो है आप बहनों भाइयों और दोस्तों तक पहुंचता रहे। ये सिलसिला इबादत जो है ये एक दूसरे के साथ जो है चैनल के ज़रिए ये ज़ियारत का मुसलसल जो है ये चलता रहे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।